माशा अल्लाह. तबस्सुम कंप्यूटर. मुरीद कंप्यूटर. तो मुस्कुरा रहे थे ना. मुरीद कंप्यूटर. अब हो सकता है कंप्यूटर फ्यूचर में ये भी आए. मदीना मदीना. इंशाअल्लाह. माशा अल्लाह. आपका नाम क्या है? मेरा नाम मोहम्मद अब्दुल्ला तारी है. उम्र? मेरी उम्र 6 साल है. सवाल शुरू करने से पहले ऐश करते चलूं, अगर जवाबात में कोई मिस्टेक हो जाए तो फौरन मेरी इस्लाह फरमाए. मेरी जो भी मिस्टेक होगी मैं उसे सही करने की कोशिश करूंगा इंशाअल्लाह अज़्ज़ा व जल. वाह भाई वाह, माशा अल्लाह. सुभान अल्लाह. बेअत के बारे में अल्लाह तबारक व तआला फरमाता है, यौम नदउ कुल्ला उनासिम बिइमामिहिम. इस आयत मुबारक का तर्जमा. तर्जुमा कंजुल ईमान. जिस दिन हम हर जमात को उसके इमाम के साथ बुलाएंगे. ईमान की हिफाजत का कोई भी एक जरिया बता दें. उलमाए कराम फरमाते हैं ईमान की हिफाजत का एक जरिया किसी मुर्शिद कामिल से मुरीद होना है. पीरी मुरीदी की शरई हैसियत क्या है? बैत करना सुन्नत है. आजकल के उर्फ में से पीरी मुरीदी कहा जाता है. मुरीद को अपने पीरो मुर्शिद के साथ किस तरह पेश आना चाहिए? मुरीद अपने पीर को कभी लफ्ज़ क्यों न कहे, क्योंकि तमाम मशाइख ने कहा है कि जिस मुरीद ने अपने पीर को लफ्ज़ क्यों कहा तो वो मुरीद तरीकत में कामयाब ना होगा. वो कौन सा मुरीद है कि जो कभी कामयाब ना होगा? हुजूर गौसे पाक रज़ी अल्लाह ताला अन्हु फरमाते हैं कि जो मुरीद अपने पीर के कमाल का यकीन ना रखे तो वो मुरीद उस पीर के हाथों पर कभी भी कामयाब ना होगा. तेरे हाथे मैंने दिया, तेरे हाथे मैंने दिया, तेरे हाथे लजिया गौसे आज़म. सुभान अल्लाह. पीर साहब के कौन कौन से आदाब हैं? कोई काम पीर साहब की मर्जी के खिलाफ नहीं करना चाहिए. पीर साहब के सामने हंसना मना है. पीर साहब की जायज के बारे में बात करना मना है. पीर साहब की मजलिस में किसी दूसरे की तरफ मुतवज्जो होना मना है. पीर साहब के कपड़ों की ताजीम फर्ज है. पीर साहब के बिस्तर की ताजीम फर्ज है. अपना कोई हाथ पीर साहब से छुपाने की इजाजत नहीं. अपना जानमाल इनका ही समझे. क्या पेश करे मुर्शिद, क्या चीज हमारी है. ये दिल भी तुम्हारा है, ये जान भी तुम्हारी है. वो कौन सा मुरीद है जो अपने पीर से दूर रहे? हजरत सैयद अली बिन वफा रहमतुल्लाह ताला अलैह फरमाते हैं कि जिस मुरीद ने ये गुमान किया कि उसका पीर उसके राजों से वाकिफ नहीं है तो वो मुरीद अपने पीर से बहुत दूर है. अगरचे दिन रात पीर के साथ बैठा हो. माशाल्लाह बड़ी तैयारी करके आए. माशाल्लाह. माशाल्लाह मदीना मदीना मदीना. माशा अल्लाह. अल्लाह ताला इनको मुबल्लिग दाऊद इस्लामी बने. छोवर. माशा अल्लाह. माशाल्लाह. माशा अल्लाह. मुरीद को अपने पीर का किस तरह अदब करना चाहिए? मुरीद अपने पीर मुर्शिद की तरफ पाँव कभी न फैलाए. शेख जिंदा हो या वफात पा गए हो, दिन हो या रात, हर वक्त मुर्शिद हाजिर हो या गायब, दोनों में मुर्शिद के अदब की रियायत करे. सदा पीरो मुर्शिद रहे हमसे राजी, कभी भी ना हो ये खफा या
ادب کی رعایت کرے. رعایت کو مائنس کر دیتے ہیں, ادب کرے. لفظ رعایت میں لوگ کنفیوز ہو جائیں گے. رعایت تو کاروبار میں ہوتا ہے, تھوڑا رعایت کر دو. بوقت نزع امام فخر الدین رازی رحمۃ اللہ تعالی علیہ کے ساتھ کیا واقعہ پیش آیا؟ اس وقت شیطان نے آپ رحمت اللہ تعالی علیہ سے اللہ تعالی کے ایک ہونے پر دلیل طلب کی. آپ نے 307 دلیلیں پیش کری, مگر شیطان نے ایک ایک کر کے سب توڑ دی. آپ کے پیر صاحب کئی دور دراز مقام پر وضو فرما رہے تھے. وہیں سے آپ نے آواز دی کہ کہہ کیوں نہیں دیتا کہ میں نے اللہ تعالیٰ کو بے دلیل ایک مانا. سبحان اللہ. پیارا پیارا میرا پیر, غوث اعظم دستگیر. دم دمادم دستگیر. غوث اعظم دستگیر. اچھا اچھا میرا پیر, غوث اعظم دستگیر. بے مثال و بے نظیر. غوث اعظم دستگیر. کون ہے میرا پیر؟ غوث اعظم دستگیر. آپ ہیں پیروں کے پیر, غوث اعظم دستگیر. آپ ہیں ولیوں کے امیر. غوث اعظم دستگیر. فیضان غوث اعظم جاری رہے گا. ماشاء اللہ, ماشاء اللہ, ماشاء اللہ. بڑے ذہین معلوم ہوتے ہیں. کہ میمن ہے, لگ نہیں رہے دیکھنے میں میمن, ہم لوگ میمن تو نہیں ہیں, لگ نہیں رہے. ماشاء اللہ. نہیں وہ دم, لیکن پیار کرتے ہیں میمنوں سے. ماشاء اللہ. نہیں وہ اصل دم دمام دم بولا نا, تو میں نے بولا چلو شاید وہ دال دم دمادم نہیں ہے, دم دمادم. دم دمادم دستگیر. وہ 10 دستگیر, دستگیر تا ساکن ہے. دستگیر. ابھی تو مدرسہ لگے گا نہیں, چلے گا نہیں. دستگیر. یہ استاد کو سکھانا ہوگا آپ کے. ابھی کر لیا صحیح, پھر آپ دوبارہ بولے شاید جوش میں آ کر کچھ اور بول جائے اسے, دستگیر. دیکھا نا. تو یہ ابھی سیکھتے سیکھیں گے. ماشاء اللہ. نہیں بہت اچھا. یہ امامہ یہ کوئی نئی سٹائل ہے, یہ کہاں سے آیا؟ بس بن جاتا ہے جو ہوتا ہے. آپ نے باندھا ہے یا کسی نے باندھا ہے؟ میں باندھتا ہوں. خود ہی باندھا ہے یہ؟ جی. اچھا. نہیں تو بیٹا جس طرح یہ شاہ صاحب نے باندھا ہے نا, آپ کے استاد شاید یہی ہوں یہ ساری تربیت کرنے والے, تو ان جیسا باندھنا ہے اپنے کو. اوکے. ٹھیک ہے نا. ماشاء اللہ. جی. جو مرشد کا حکم. آپ کے استاد کو اچھا باندھنا آتا ہے. ماشاء اللہ. ماشاء اللہ. ہمارے مدنی منع عبداللہ اتاری کے لیے 2600 روپے اور یہ مدنی باکس آپ کے عبداللہ والد صاحب کو یہ پیش کیا گیا. ماشاء اللہ. جزاک اللہ خیرہ. ویاکم. میرا سوال یہ